हुमैरा असगर इस दुनिया से चली गईं, लेकिन अपने पीछे बहुत से लोगों को दुखी, परेशान और बहुत से सवालात को छोड़ गईं, जिनका जवाब हमें बहसियत सोसाइटी तलाश करना है। हुमैरा के बहुत करीबी दोस्तों से मेरी गुफ्तगू हुई है। कुछ ने मुझसे राबिता किया, कुछ से मैंने राबिता किया और जानने की कोशिश की कि आखिर ऐसा क्या हुआ होगा। क्या वो उनसे राबिते में थी, क्या वो उनको कुछ बताती थी, मिलने आती थी, ये उसके पास जाते थे, क्या परेशानी चल रही थी जो आज ये अफसोसनाक वाक़या हमारे तक पहुंचा है और हम इसको डिस्कस कर रहे हैं। तो बहुत सी चीज़ें हमारे सामने आई हैं। इनकी 17-18 साल पुरानी दोस्त हिना सलमान, जो हमारी भी दोस्त हैं और मॉर्निंग शो होस्ट हैं, उन्होंने काफ़ी ज़्यादा तफसीलात उनके मुतालिक बताई। वो सोशल मीडिया पर भी शेयर कर रही हैं। वो बताती हैं कि जब हम हुमैरा से मिले तो बहुत ही ज़िंदगी से भरपूर इंसान थी, लेकिन ऐसी नहीं थी जैसी आज नज़र आती हैं। फ़ाइन आर्ट्स की स्टूडेंट थी, मास्टर्स किया इन्होंने फ़ाइन आर्ट्स में। पहले पंजाब यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी, फिर उसके बाद एनसीए में चली गई और उस वक्त से इनको शौक़ था कि ये एक्टिंग करना चाहती हैं और बहुत ज़बरदस्त बताया जा रहा है पेंटर थी। साथज़ा भी उनके बताते हैं कि बहुत अच्छी स्टूडेंट रही हैं वो और बहुत ही मेहनत करने वाली, पढ़ी लिखी, तहज़ीब और तमीज़ वाली खातून थी। उस वक्त तो 17 साल पुरानी अगर हम बात करें तो स्टूडेंट थी और इनके दोस्त बताते हैं कि बहुत घुलने मिलने वाली थी और घर के बारे में बहुत ज़्यादा ज़िक्र नहीं होता था। ग़ालिबन समनाबाद के इलाके में ये रहा करती थी। वालदा का अक्सर ज़िक्र किया करती थी और फिर चूँकि इनका वज़न बहुत ज़्यादा था, उस वक्त इनके दोस्तों ने बताया कि 80 kg प्लस वेट था, बहुत हेल्दी थी। फिर इन्होंने अपने आप को ट्रांसफॉर्म किया और वो जर्नी भी इन्होंने सोशल मीडिया पर शेयर की और वहाँ से ये 45 किलो वज़न पर पहुँच गई, जिसके बाद इन्होंने अपनी अदाकारी का जो शौक़ था उसको पूरा करने के लिए थिएटर करना शुरू किया। एनसीए से जो लोग मुंसलिक हैं उनको पता होगा कि वहाँ थिएटर होता है। तो ये बड़ी ही चहीती भी थी अपने असातिज़ा की, क्योंकि मेहनत करती थी अपने काम में भी और जो एक्टिंग किया करती थी उसमें भी। और अभी आपको बताऊं कि हालिया उनकी एक फ़िल्म जो बड़ी पाकिस्तान की सुपरहिट फ़िल्म गई है, लव गुरु, जिसमें माहिरा और हुमायूं सईद हैं, उसमें भी उन्होंने काम किया और इसका हवाला मिशी खान भी दे रही थी अपनी वीडियो में। तो वापस आ जाते हैं इनके दोस्तों की जानिब। तो हिना ने ख़ास तौर पर बताया, क्योंकि हिना डिज़ाइनिंग भी करती हैं और साथ ही साथ ज्वेलरी भी उनकी एक्सक्लूसिव सी होती है, कि उनसे वो मुसलसल राबते में रहा करती थी। जब लाहौर आना, मुलाकात करनी, उनके ड्रेसेस के लिए मॉडलिंग भी की। फिर आइपा अवार्ड है उसमें परफॉर्मेंस के लिए भी वो बताती रहती थी कि मैं अब ये कर रही हूँ, अब मैं यहाँ कर रही हूँ। फिर तमाशा में जब ये गई तो बड़ी एक्साइटेड थी। फिर काफ़ी ज़्यादा वॉक्स इन्होंने की। मॉडलिंग में एक सिलसिला होता है जहाँ पर रैंप वॉक की जाती है, रनवे वॉक भी इन्होंने की, ड्रामाज में भी काम किए। फिर ये लाइमलाइट में आ गई तमाशा के बाद। इनका एक क्लिप बड़ा वायरल है जिसमें इनके साथ एक खातून है जो इनकी नकल उतार रही हैं और ये कह रही हैं खुश रहें आबाद रहें। मायरा भी हैं उसमें और मरीहा, वो जो एक्ट्रेस थी, उनका नाम सामने आया है। फिर ये बताया गया कि ये अपने करियर को परसू करने के लिए लाहौर छोड़ के कराची चली गई, क्योंकि सारी इंडस्ट्री वहाँ पर थी। इन्होंने काफ़ी ज़्यादा मेहनत की और घर वालों को कुछ बातें नागवार गुजरी और उसके बाद उन्होंने कतई ताल्लुक़ कर लिया। अकेली ही रहती थी, इन्होंने शादी भी नहीं की है, जो अभी तक हमारे पास इत्तलात आई हैं कि अकेली ही रहती थी, घर वालों से भी रब्ता नहीं था। इस बात पर बड़ी कंसर्न थी, घर वालों से ज़ाहिरा बात करने की इन्होंने कोशिश की, उन्होंने इनकार कर दिया। तो इस तरह ये एक तन्हाई वाले फेज़ में चली गई थी और अब काफ़ी अरसे से ये लाहौर नहीं आती थी। ये तमाम तफसीलात है जो इनके दोस्तों ने हमें बताई हैं। लाहौर आना जाना भी कम कर दिया था, क्योंकि उनको ये लगता था कि अगर मेरे घर वाले मुझसे नहीं मिल रहे हैं तो यहाँ आकर मैं क्या करूँगी। हाँ, कोई काम होता था तो उस सिलसिले में ये आती थी और फिर आहिस्ता आहिस्ता ये राबिता भी इनका मुनक़ता हो गया। और जैसे गुज़िश्ता वीडियो में मैं आपको बता चुकी हूँ कि वालिद ने इनकार कर दिया। कुछ ज़राए ये कह रहे हैं कि भाई से भी बात हुई, लेकिन वो किसी तौर कन्विंस नहीं हुए। उन्होंने कहा कि इनकी आखिरी रसूमात वहीं पर अदा कर दी जाएँ। तो अब सोचिए कि एक ख़ातून जो एक ऐसे शहर में रह रही है जहाँ पर रिश्तेदार नहीं है, उस तरह दोस्त अहबाब नहीं, और आपको पता है कि ये जो इंडस्ट्री है बड़ी ज़ालिम है, यहाँ की दोस्तियाँ कैसी होती हैं, ये हमने आयशा ख़ान के इस दुनिया से जाने के बाद देखा कि अपने प्यारे, उन पर तो क्या ही बात की जाए, वो तो बिल्कुल ही एक मायूस कुन उनका रवैया सामने आया और उनके मुतालिक लोग बहुत बुरा भला भी कहते हैं उनको। लेकिन गायब हो जाए एकदम से आर्टिस्ट तो उसके बारे में कोई बात नहीं करता। बात करते हैं, मतलब
ان سے بات نہیں کی جاتی، ان کو پوچھا نہیں جاتا، ان کا خیال نہیں رکھا جاتا. آپ مہینوں مہینوں ایک سیٹ پر موجود ہیں، کام کر رہے ہیں، لیکن کوئی آپ کے حال احوال کے لیے آپ کے پاس نہیں آتا. دیکھیے فون ان کا پولیس نے بند حالت میں وہاں سے نکالا، یعنی فون ڈیڈ ہو گیا تھا، اتنے دن پہلے آپ اس دنیا سے چلے گئے، تو اس پر بھی کسی نے کوئی کنسرن ظاہر نہیں کیا. پھر یہ ایک آرٹیفیشل لائف کے متعلق بھی ہم ضرور بات کریں گے کہ اس کے پیچھے لگ کے ہم بھول جاتے ہیں، اور یہ بہت ہی وقتی دوستیاں ہوتی ہیں کہ اس کے بعد جب آپ ایک گیدرنگ ایسی جہاں سے نکلے کوئی آپ کو پوچھے گا بھی نہیں. اس کا واضح ثبوت یہ ہے کہ 1 مہینے سے زیادہ کسی نے ان سے رابطہ نہیں کیا. کچھ نیچر ہوتی ہے، لوگ نہیں ملنا چاہتے، بڑے انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں، لیکن تب بھی قریبی دوست رابطہ کرتے ہیں. اب لاہور والے دوست اس وقت پریشان ہیں کہ ہم کیا کریں، وہاں جائیں نہیں جائیں، اور ان کے گھر والوں کے رویے کی وجہ سے لوگ بہت سے سوالات بھی اٹھا رہے ہیں. اور ان کے سوشل میڈیا کی اگر بات کی جائے تو بھی ہم دیکھتے ہیں کہ بہت زیادہ لوگ ٹک ٹاک، انسٹاگرام، فیس بک، یوٹیوب پر ایسی ویڈیوز ڈال رہے ہوتے ہیں جس میں لائف سٹائل کچھ نظر آ رہا ہوتا ہے، اصل میں ہوتا کچھ ہے. اب یہاں پر ان کے کچھ دوستوں کا یہ بھی بتانا تھا کہ بہت زیادہ ڈسٹرب رہنے لگی تھیں، اکیلے پن کا شکار ہو گئی تھیں. کوئی لائف پارٹنر تو تھا نہیں، گھر والوں نے بھی رابطہ نہیں کیا، دوستوں سے بھی دور تھیں کیونکہ لاہور میں تو تمام دوست موجود تھے. کراچی میں اب کیا سلسلہ تھا، کام کے لیے آپ اگر کسی سے ملتے ہیں ویسی دوستی نہیں ہو پاتی. پھر فائنینشیل کرائسس کا یہ شکار تھیں، جس کی واضح مثال یہ ہے کہ 1 سال سے یہ کرایہ نہیں دے پائی تھیں. تو کس کس اذیت، کس کس تکلیف سے گزری ہوں گی، آخری وقت میں ان کے ساتھ کیا ہوا ہوگا. حالانکہ لوگوں کو دیکھنے میں بہت چیزیں اچھی لگتی ہیں، اٹریکٹ کرتی ہیں کہ اچھا جی لائم لائٹ میں ہیں، شوبز میں ہیں، روز نئے کپڑے پہنے جا رہے ہیں، تیاری ہو رہی ہے، ایسی جیولری ہے، ایسا میک اپ ہے، بیرون ملک جا رہی ہیں. ابھی اپنے کام کی غرض سے بیرون ملک بھی سفر کیا کرتی تھیں، لیکن اندر کیا ہو رہا ہے، مینٹل ہیلتھ کتنی متاثر ہے، کیسے یہ لوگ تنہائی میں چلے جاتے ہیں. اب سوشل میڈیا پر فالوئنگ دیکھیے لاکھوں میں ہے، لیکن یہ سوشل میڈیا کی فالوئنگ کیا آپ کی ذاتی زندگی پر کوئی اثر ڈالتی ہے؟ کیا آپ کے اکیلے پن کو، تنہائی کو کم کرتی ہے؟ کیا آپ اپنے پیاروں کے رویے سے تنگ آ کر یہ سب کچھ تو نہیں کرتے ری ایکشن میں؟ یہ بہت سے سوالیہ نشان ہیں. اور پھر انڈسٹری کے لوگوں نے بہت بات کی ہے، اس پر بھی ہم بات کریں گے، لیکن بہت بڑے بڑے نام ہیں، ماروہ حسین ہیں، انوشی اشرف ہیں، ہنا الطاف ہیں. مشی خان کی ویڈیو میں نے دیکھی، اور ایک اماں ٹی وی جو تجزیہ کرتی ہیں ڈراموں کے متعلق، وہ بھی بات کری تھی بہت روتے ہوئے کہ زندگی سے بھرپور خاتون تھی. لیکن یہ اب رونا کسی کام نہیں ہے. جس وقت وہ اکیلی تنہائی میں فائنینشیل کرائسس سے، اپنی مینٹل ہیلتھ کے مسائل سے، اکیلے پن سے لڑ رہی تھی، تب ان کے پاس کوئی نہیں گیا. گھر والے تو قطع تعلق کر چکے تھے. پھر میں اپنی اس ویڈیو میں بھی یہ پیغام دینا چاہوں گی کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا بچہ، بچی، بیٹا، بیٹی صحیح نہیں ہے، صحیح راستے پر نہیں ہے، تو اس کو اکیلا مت چھوڑیے. اکیلے پن میں وہ کیا سے کیا کر جاتا ہے، اس کے ساتھ کیا سے کیا ہو جاتا ہے، لیکن اس کے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد بھی ان کے دل میں اس کے لیے پیار، محبت، احساس نہیں تھا. ایسا بھی کیا پتھر دل ہو جانا ٹھیک ہے. بعض اوقات آپ لوگوں کی چوائسیز پر خوش نہیں ہوتے، ہماری سوسائٹی بھی جج کرتی ہے، اور لوگ یہ بھی کہیں گے کہ یہ جو کام کر رہی تھیں وہ ٹھیک نہیں تھا، وہ اچھا نہیں تھا. لیکن ایک انسان جب دنیا سے چلا گیا تو اس کے اس دنیا میں کیے گئے کام اللہ اور اس کے درمیان ہے. ہاں کسی کو اگر دکھ تکلیف دی وہ ایک الگ کہانی ہے، لیکن جو اس کے ذاتی اعمال ہیں وہ رب کو جواب دہ ہے. ان کے لیے دعا کرنی چاہیے، اور کسی کو اکیلے مت چھوڑیں. یہ ہماری سوسائٹی، اسی بات پر ہم فخر محسوس کیا کرتے تھے کہ ایک دوسرے کا احساس کرتے ہیں، بزرگوں کا ساتھ دیتے ہیں، کسی کو اکیلا نہیں چھوڑتے. اور اب یہ جو پے در پہ واقعات سامنے آ رہے ہیں، اس میں تو لگتا ہے کہ ہم سے تو شاید وہی سوسائٹی ہے جس کے لیے ہم بہت بڑی بڑی باتیں کہتے ہیں، بہت تنقید کرتے ہیں، بہت برا بھلا کہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہم پر بھی کرم کریں، جو جان اس دنیا سے چلی گئی ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں. اب ان کی یادیں اور باتیں ہی رہ گئی ہیں. اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.